अस्सलामुअलैकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। तो आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो है दुआ। या रब्बुल आलमीन, ए अल्लाह, ए तमाम जहानों के मालिक, तमाम जानों के खालिक, ज़मीन और आसमान को बनाने वाले, ज़मीन और आसमान इस दुनिया के निज़ाम को चलाने वाले, हवाओं को चलाने वाले, पहाड़ों को गाड़ने वाले, आसमान को उठाने वाले, ज़मीन को बिछाने वाले, समंदरों को जारी करने वाले, ए रब, ए हकीम ज़ात, हे अल्लाह, हमें माफ़ करने वाली ज़ात, हमें माफ़ कर दे। ए वो ज़ात जो अपनी ज़ात में बिल्कुल अकेला है, जिसे किसी की ज़रूरत नहीं, जिसे किसी की मदद की ज़रूरत नहीं, जो अकेला है, जिसका कोई शरीक नहीं, और जो अपनी ज़ात में बेहद एक और वाहिद है और अपने बंदों को जन्नत की तरफ बुलाता है। हमें माफ़ कर दे या रब। जितने भी लोग तुझसे कट कर ज़िंदगी गुजार रहे हैं, ए अल्लाह, उनको अपने साथ जोड़ दे। ए अल्लाह, जितने लोगों के सीनों में दिल और दिलों के अंदर तेरे जज्बे नहीं हैं, ए अल्लाह, इनके दिलों के अंदर अपने जज्बे पैदा फरमा दे। आमीन। ए रब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो दुआएं हमारे लिए कर कर के चले गए हैं, जो खैर हमारे लिए मांग मांग कर चले गए हैं, अल्लाह हमें भी इनमें हिस्सा अता फरमा। आमीन सुम आमीन। और ए अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन शर से, जिन गुनाहों से हिफाजत की दुआएं की कि अल्लाह हमें भी इनसे हिफाजत की तौफीक अता फरमा। आमीन सुम आमीन। हमें भी इनसे हिफाजत अता फरमा। या रब्बे करीम, आखिरत में मायूसी से बचा, आखिरत में नज़रों को नीचा करके कड़ा होने वाली जुस्तजू से, जज्बे से बचा। ए अल्लाह, हमें कुछ ऐसे अमाल करने की तौफीक देते जिससे हमें ये लगे कि हमने तेरे लिए कुछ किया, जिससे हमें लगे कि तेरे दीन के लिए हमने छोटी मोटी कोशिश कर ली है। पहले दीन की गफलत से बड़ा, अपनी ज़ात की गफलत से बचा हमें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआओं, इनके अहकामात की गफलत से बचा हमें। या रब्बुल करीम, कीमती ज़िंदगी को अपने अहकामात से कीमती बना दे। जिनके दिलों में तेरी मोहब्बत नहीं है, जिनके रास्तों में तेरा रास्ता नहीं है, जिनकी सोच में तेरी सोच नहीं है, जिनके अमाल में तेरे चुने हुए अमाल नहीं है, या रब, इनको इनकी ज़िंदगी की इस्लाह करने की तौफीक अता फरमा। या रब करीम, जो नेक लोग हैं, जो लोग गुनाहों से बच रहे हैं, ए अल्लाह, जो तेरी रज़ा के लिए मेहनत कर रहे हैं और तू उनकी मेहनत को कबूल कर रहा है और वो तेरी नज़रों में बरगुज़ीदा बन चुके हैं, तो उनसे राज़ी हो चुका है। अल्लाह, हमें भी इन लोगों में शामिल कर दे। ए अल्लाह, अगर कोई भी इंसान तेरे दीन की मेहनत कर रहा है तो उसके लिए ए अल्लाह बाकी सारे काम आसान कर दे। ए अल्लाह, जो तेरे दीन पर चलना चाहता है और वो चल नहीं रहा है, बार बार चल कर गिर रहा है, अल्लाह इसके कदमों को साबित कदमी अता फरमा। ए अल्लाह, हमारी माँओं, हमारी बहनों को और ए अल्लाह इज़्ज़त वाली ज़िंदगी अता फरमा, इज़्ज़त वाली, अज़मत वाली ज़िंदगी अता फरमा। ए अल्लाह, हमारे घरों के अंदर जितने में मसले चल रहे हैं, अल्लाह तू ही इसे हल करने पर कादिर है। हम अपनी मेहनतों से नहीं हल कर पा रहे हैं, अपनी दौलतों से नहीं हल कर पा रहे हैं। या रब करीम, तू ही एक ज़ात है जो हल कर सकता है। तू ही रहीम है, तू ही रहमान है। बंदे से महबूब मोहब्बत करने वाली ज़ात है तू। बंदे को भला तू ही जानता है, तू ही जानता है कि भले के लिए क्या है मेरे बंदे के लिए। ए अल्लाह, अगर ये आजमाइश है या परेशानी या मुश्किल हालात तेरी रज़ा से हैं तो हमें भी राज़ी होने का तौफीक अता फरमा। लेकिन ए अल्लाह, अगर ये आजमाइश, ये परेशानियाँ हमारी गुनाहों की बदौलत हम पर आई है तो या रब्बुल आलमीन, ए करीम ज़ात, हमारे इन गुनाहों को माफ़ करके हमें इन आजमाइशों से निकाल दे, इन बलाओं को
ہم سے دور کر دے، ان بیماریوں کو ختم کر دے، ان مشکل حالات کو تبدیل کر دے۔ یا رب العالمین ہمیں معاف کر دے، ہم سے صلح کر لے، ہم سے راضی ہو جا، ہمارا دوست بن جا اور ہمیں وہ کرنے کی توفیق دے دے جس سے تو راضی ہوتا ہے، جسے تو خوش ہوتا ہے۔ یا رب ہم نہیں کر سکتے نا، بہت کمزور ہیں ہم یا رب العالمین، لیکن تو جس کے لیے آسان کر دے اس کے لیے مشکل نہیں ہے۔ اے رب کریم، تیرے لیے ہر ناممکن ممکن ہے، ہر امپاسبل چیز پاسبل ہے۔ اللہ ہم ہی ڈرتے ہیں تم سے، ہم ہی خوف کے علاوہ والے ہو جاتے ہیں، ہمیں ثابت قدم کر دے۔ ہمارے قدم گاڑنے لگ جاتے ہیں، ہم گڑبڑا جاتے ہیں جب ہم پہ مصیبت آتی ہے، ہم کمزور ہیں اللہ۔ اے اللہ اگر تیری ذات ساتھ جڑ جائے تو کمزور انسان بھی بہت مضبوط بن جاتا ہے، اگر تیری رضا کسی کو حاصل ہو جائے تو غریب انسان بھی بہت بڑی مالداری کو پہنچ جاتا ہے۔ اے اللہ ہمیں یہ باتیں سمجھانے کی توفیق عطا فرما دے، ان باتوں کو دلوں میں بٹھانے کی توفیق عطا فرما دے، اور ہمیں تو ہم اکیلے نہیں چھوڑنا، ہم اکیلے چھوڑ دیا تو ہم برباد ہو جائیں گے۔ تو ہماری باتوں کو سنتا ہے، تو ہماری التجاؤں کو قبول کرتا ہے، تو ہمارا دوست ہے، ہمارا رہبر ہے، ہمارا بھلا چاہتا ہے۔ ہم ان باتوں کا یقین عطا فرما یا رب، اور ہمیں ایک ایسا تعلق دے دے کہ جس تعلق کے ملنے کے بعد دنیا کی فکر نہ رہے اس دل میں، تیری فکر رہے۔ ہم ایک ایسی سوچ کے حوالے کر دے کہ جس سوچ کو سوچنے کے بعد دنیا کی کوئی سوچ ہمیں پریشان نہ کرے، صرف اور صرف ہماری ساری سوچیں تجھ سے جڑ جائے۔ یا رب کریم، بہت مختصر سی زندگی اب رہ گئی ہے، بہت ساری گزر چکی ہے، تھوڑی سی رہ گئی ہے، جلدی آنے والے ہیں تیرے پاس۔ اللہ آنے کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرما دے۔ جن گناہوں سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں انہیں بچانے کی کوشش میں مدد دے دے، گناہوں سے توبہ کر کے دوبارہ کر لیتے ہیں، یا اللہ ان دعاؤں کو، ان گناہوں کو بھی معاف کر دے، اللہ ان کو بھی معاف کر دے، پلیز اللہ ہمیں معاف کر دے۔ جب تو چاہے گا معاف کرنا ہم تب ہی اپنے راستوں پہ چل پڑیں گے، جب تو دے گا توفیق ہم تبھی اپنے سیدھے راہ پہ آ جائیں گے۔ یا اللہ ہم تم سے دعا کرتے ہیں ہمیں توفیق دے دے تیرے راستے پہ چلنے کے، ہماری آزمائشوں کو آسان کر دے، ہماری مشکلات کو آسان کر دے۔ ہم بہت کمزور ہو چکے ہیں، تیری آگے جھکنا ہے، تجھ سے ہی مدد مانگ سکتے ہیں، کہیں جا کر کوئی مدد نہیں ملی۔ یہ بات ہمیں سمجھ آ گئی ہے اللہ تعالیٰ، تو ہی ہے جو سب کچھ کر سکتا ہے، ایک تیری ذات ہے ہمارے حالات بدل سکتی ہے۔ یا اللہ ہمیں رحم فرما دے، ہماری ذات پر، ہمارے گھروں پر، ہمارے رشتہ داروں پر، ہم پر، ہمارے قریبی دل کی محبت کرنے والے لوگوں پر رحم فرما دے۔ تجھ سے صرف مدد مانگ سکتے ہیں، تو ہی ایک ذات ہے جو ہم پر رحم کر سکتا ہے۔ یا اللہ ہماری حالات پہ رحم کر دے، یا اللہ ہماری دعا قبول کر لے، آمین ثم آمین۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔